बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माज़ूर नाज़रीन इकराम, रजब के महीने की एक ख़ास तस्बीह। रजब के महीने में 10 बार इन कलिमात को पढ़ लें, इंशाअल्लाह इसकी बरकत खुली आंखों से देखेंगे। 10 कलिमात की ये तस्बीह पढ़ें और 10 सेकंड में आपका काम हो जाएगा। अगर आप मकरूज हैं और कर्ज की अदायगी की कोई सूरत नजर नहीं आ रही, अगर आप मुफलिसी का शिकार हैं और आपके पास आमदनी नहीं, तो आप अल्लाह ताला से रजब के महीने में सिर्फ एक मर्तबा ये 10 कलिमात पढ़कर अल्लाह से खुलूस दिल के साथ मांग लें। इंशाअल्लाह ये अमल खत्म होने से पहले ही अल्लाह ताला आपकी दिली मुराद को पूरा फरमा देंगे। नाज़रीन, अल्लाह ताला के कलाम में बहुत बरकत है। अल्लाह ताला से मांगने का हमें तरीका नहीं आता। अल्लाह के देने में देर नहीं, हमारे मांगने में देर है। अल्लाह ताला तो खुद फरमाते हैं, उदऊनी अस्तजिब लकुम, कि मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूंगा। दुनिया वालों के सामने आप एक बार मांगेंगे वो देंगे, दूसरी बार मांगेंगे तो वो ताना देंगे, तो बार बार मांगेंगे तो आपको नदामत होगी। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात वो मुकद्दस और बाबरकत जात है, वो आलीशान जात है कि जिससे मांगे तो वो खुश होता है, जिससे ना मांगे तो वो नाराज होता है। नाज़रीन, हम सबको अक्सर ये शिकायत होती है कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। अल्लाह ताला हमारी दुआओं को जरूर कबूल फरमाते हैं। एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं उस वक्त तक अपने बंदे की दुआ कबूल करता रहता हूँ जब तक कि वो ये नहीं कहता कि मेरी कोई दुआ कबूल होती ही नहीं। दुआ की कबूलियत की बहुत सी सूरतें हैं। एक सूरत तो ये है कि अल्लाह ताला से जो चीज मांगी जाए अल्लाह ताला वही अता कर दे। बाज़ औक़ात ये होता है कि हम जो दुआ अल्लाह ताला से खुलूस दिल के साथ मांगते हैं, अल्लाह ताला वो दुआ कबूल फरमा लेते हैं और वो अमल हमारा कबूल हो जाता है और हमारी वो हाजत पूरी हो जाती है। और दुआ की दूसरी सूरत ये है, अल्लाह ताला हू बहू वही चीज अता नहीं करते, मगर उस दुआ की कबूलियत की ये सूरत होती है कि हमारे ऊपर कोई मुसीबत आने वाली होती है, कोई मुश्किल हमारे ऊपर आने वाली होती है और अल्लाह पाक उस दुआ की बरकत से उस मुश्किल को, उस मुसीबत को, उस आफत को हमारे ऊपर से हटा देते हैं। तो अल्लाह ताला हमारी एक हाजत को पूरा नहीं फरमाते, बदले में हमारे ऊपर आने वाली किसी मुसीबत को दूर फरमा देते हैं। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला अपने बंदे से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं। वो उसको तकलीफ नहीं देना चाहते, क्योंकि अल्लाह ताला 70 मौत से ज्यादा प्यार करने वाली जात है। तो अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को तकलीफ नहीं देते और उसके अंदर उसके ऊपर आने वाली कोई मुसीबत हो, कोई आफत हो, तो उसकी दुआ की बरकत से उस मुसीबत को दूर फरमा देते हैं। और दुआ की कबूलियत की तीसरी सूरत यह है कि अल्लाह ताला हमारी दुआओं को दुनिया में कबूल नहीं फरमाते, आखिरत के खजाने में हमारी दुआएं जखीरा हो जाती हैं और आखिरत में जब हमारे अमाल नामे तोले जाएंगे और उस वक्त नेकी और बदी को तराजू में तोला जाएगा, तो उस वक्त जो दुआएं हमने मांगी होंगी, वो दुआएं जो कबूल नहीं हुई होंगी, अल्लाह ताला उनका जखीरा हमारे लिए, हमारे नेकियों के पलड़े को भारी कर देगा। उस वक्त बंदा जब देखेगा कि उसकी दुआओं का इतना ज्यादा अजर सवाब उसको आखिरत में मिल रहा है, तो वो तमन्ना करेगा कि काश कि दुनिया में मेरी कोई भी दुआ कबूल नहीं हुई होती। तो नाजरीन, इंसान बहुत ही जल्दबाज है। हम बहुत जल्दबाजी में सोचते हैं कि हमारी दुआ कबूल क्यों नहीं होती। हम कोई भी वजीफा, कोई भी अमल करते हैं, अमल करने के फौरन बाद ही हम उसकी कबूलियत का इंतजार करने लगते हैं। हालांकि अल्लाह ताला दुआओं को जरूर कबूल फरमाते हैं, अल्लाह ताला हमारे वज़ाइफ को जरूर कबूल फरमाते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है। लिहाजा हमें मुस्तकिल मजाजी के साथ एक अमल को एक मर्तबा करें। अगर वो अमल हमारी वो हाजत पूरी नहीं हुई तो हम दूसरी मर्तबा भी वो अमल कर सकते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला का नाम, अल्लाह के अस्मा, अल्लाह ताला की जात का नाम हम जितनी बार लेंगे, जितनी बार हम अल्लाह का जिक्र करेंगे, हमारे अमाल नामे में उतनी ही नेकियां बढ़ती जाएंगी। दुनिया में अगर हमारे वज़ाइफ कबूल नहीं हो रहे तो हमारे पढ़ने का सवाब हमारी नेकियों के खजाने में जमा होता रहेगा। लिहाजा हमें अल्लाह के ऊपर मुकम्मल तवक्कल के साथ, मुकम्मल ध्यान के साथ इस रजब के महीने में
ایک وظیفہ کر لینا چاہیے۔ رجب کا مہینہ قبولیت کا مہینہ ہے۔ رجب اللہ کے بابرکت مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے۔ اس رجب المرجب میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج نصیب فرمائی۔ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو آسمان دنیا کی سیر کروائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء سے ملے۔ تمام انبیاء کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کروائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت اور دوزخ کو دیکھا۔ اس بابرکت مہینے میں ہم جو بھی عمل کریں گے اس کی ایک ایک گھڑی بابرکت اور قبولیت کی گھڑی ہے، لہذا اس میں جو بھی عمل کیا جائے گا وہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات، اللہ تعالیٰ محض اپنے فضل و کرم سے اس کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ لہذا کامل یقین کے ساتھ جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، اگر آپ مقروض ہیں اور قرضے کی خلاصی نہیں ہو رہی، اگر آپ مالی مفلسی کا شکار ہیں، اگر آپ کے پاس مال اسباب نہیں، آپ کی ضروریات پورا کرنے کے لیے آپ کے وسائل بہت کم ہیں اور آپ اپنے کاروبار میں برکت چاہتے ہیں، اگر آپ غریب ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے آپ کو غنی کر دیں گے۔ صرف اللہ کے اس نام کی تسبیح کرنے سے 10 مرتبہ یہ کلمات پڑھ لیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ محض اپنے فضل اور کرم سے آپ کو، فقیر ہیں تو آپ کو غنی کر دیں گے، اگر آپ مالی مشکلات کا شکار ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو مالا مال کر دیں گے۔ تو آتے ہیں آج کی اس تسبیح کی طرف۔ سب سے پہلے باوضو ہو کر آپ توجہ کے ساتھ اور یکسوئی کے ساتھ ایک جگہ پر بیٹھ جائیں اور اس کے بعد درود ابراہیمی یا کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آسان لگ رہا ہو وہ 3، 7 یا 11 مرتبہ پڑھ لیں۔ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھنا چاہتے ہیں تو اس کی برکات بہت زیادہ ہیں، کیونکہ درود ابراہیمی پڑھنے سے اللہ تعالیٰ 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں، 10 گناہ معاف فرماتے ہیں اور 10 نیکیاں ہمارے اعمال نامے میں لکھی جاتی ہیں۔ درود ابراہیمی 11 مرتبہ، 7 یا 11 مرتبہ پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ حصول برکت کے لیے ہمارے ساتھ بھی اس درود کو پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس آیت کریمہ کو آپ 10 مرتبہ پڑھیں۔ اس آیت کریمہ کو 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد ناظرین محترم، آپ اللہ کے ایک نام، اللہ کے ایک صفتی نام کی تسبیح اپنی آنکھیں بند کر کے صرف 100 مرتبہ ایک تسبیح پڑھ لیں۔ وہ اللہ کا صفتی نام ہے یا فتاح۔ یا فتاح کا مطلب ہے کھولنے والے، مقدر کھولنے والے رب آپ کو اس تسبیح کی برکت سے آپ کے مقدر کھول دیں گے، آپ کے اوپر رحمت کے دروازے، رزق کے دروازے اللہ تعالیٰ کھول دیں گے۔ 100 مرتبہ یا فتاح پڑھنے کے بعد آپ نے جتنی بار درود ابراہیمی پہلے پڑھا تھا 11 مرتبہ یا 7 مرتبہ درود ابراہیمی کو آخر میں پڑھ لیں اور پھر اس تسبیح کے مکمل ہونے کے بعد 11 مرتبہ استغفر اللہ پڑھیں، کیونکہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمارے قیمتی وظائف ضائع ہو جاتے ہیں، ہمارے عمل میں برکت نہیں رہتی، ہمارا عمل مقبولیت کے درجے تک نہیں پہنچ پاتا، لہذا استغفر اللہ 11 مرتبہ پڑھنے سے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور یہ وظیفہ اپنے دربار میں قبول فرمائیں گے۔ 11 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں اور مکمل توجہ کے ساتھ اللہ سے یقین کے ساتھ اس آس اور امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا کو پورا فرمائیں گے، اس امید کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت مانگیں، رو رو کر اللہ کے دربار میں اپنی گزارش، اپنی ضرورت پیش کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کی دعاؤں کو سننے والے ہیں، وہ ہماری دعاؤں کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام ضروریات کو اپنے غائب کے خزانے سے پورا فرمائیں، آپ کی مالی ضروریات کو اللہ تعالیٰ دور فرمائیں اور آپ کو بابرکت رزق اور رزق حلال عطا فرمائیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے اور ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آخر میں ایک اہم گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی اور ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔